वफाकी वज़ारत सेहत ने इंकशाफ किया है कि मुल्क भर में माहाना 1079 नए HIV केसेस रिपोर्ट होते हैं। सिर्फ 2024 की अगर बात करें तो इसके अख्ताम तक मुल्क भर से HIV के 12,950 केसेस सामने आए, यानी औसतन पाकिस्तान में माहाना HIV केसेस की तादाद 1000 से ज़ायद है और यकीनन ये काबिल तशवीश है। 2023 की अगर बात करें तो मुल्क भर से HIV के 12,731 केसेस सामने आए थे। नेशनल हेल्थ सर्विस हुकाम के मुताबिक HIV केसेस में मर्द 69.4%, ख़वातीन 20.5%, बच्चे 6%, जबकि ख्वाजा सरा 4.1% मुतासर हैं। और अगर शहरों की बात कर लें तो सूबों की बात कर लें तो पंजाब पहले, सिंध दूसरे, खैबर पख्तूनख्वा तीसरे नंबर पर है। HIV के फैलते मरज़ को कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, इस पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं साबिक वफाकी वज़ीर सेहत डॉक्टर नदीम जान साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब अपना कीमती वक्त देने के लिए शो में हमें। पाकिस्तान में माहाना 1000 से ज़ायद HIV के केसेस अब रिपोर्ट होना शुरू हो गए हैं। सालाना इसकी तादाद 12,000 से भी बढ़ चुकी है। इस बढ़ते मरज़ की वजूहात क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपको और आपके सामीन नाज़रीन को एक सेहतमंद सुबह बखैर। जी यकीनन एक तशवीशनाक मरहले से हम गुजर रहे हैं जब ये HIV केसेस में मुसलसल इजाफा हो रहा है और इससे अमवात भी वाक़ई हो रही है। और अभी HIV जो है वो कंट्रीब्यूट करती है बहुत सारी अमवात को, और नंबर 3 लीडिंग कॉज ऑफ डेथ पे आ गई है पाकिस्तान में। इसकी वजूहात, जो सबसे बड़ी वजूहात हैं, वो तो मेन टू मेन सेक्स हैं, फिर वो अनसेफ यूज़ ऑफ इंजेक्शंस हैं, इंजेक्टेबल ड्रग यूज़र्स, और ख़ासकर वो जो सेक्स विद ख्वाजा सरा है, जो ख्वाजा सरा के जी साथ हो रहा है, वो बड़ी रीज़न है। इसी तरह जो प्रोसेसेस है इन्फेक्शन कंट्रोल के, वो आपके डेंटल सर्जरी में या डेंटल प्रोसीजर में या बाकी इंटरवेंशन में वो उस पर अमल नहीं किया जाता और ये मर्ज़ फैलता जा रहा है। तो मेन चीज़ हमारी जो है वो प्रिवेंशन है। और दूसरी बड़ी चीज़ जिसके ऊपर हमने तवज्जो नहीं दी है, वो जो स्टिग्मा है इसके साथ एसोसिएटेड, यानी ये एक डिजीज़ है, इसको एक डिजीज़ तस्वर किया जाए, खारिज़त ऑफ स्पिरिट जो भी है, लेकिन ये इंसानी जिस्म को मुतासर करती है और फैलती है, नुकसानदेह है माशरे के लिए। तो उसको डिजीज़ तस्वर करके जो भी बंदा या बंदी इससे इन्फेक्ट हो जाती है, उसको वो ड्यू केयर, वो सोशल रिहेबिलिटेशन और वो साइको सोशल सपोर्ट मिलनी चाहिए। जी ठीक। अच्छा, आम तौर पर देखा गया जी है कि शहरी जो मर्ज़ की तशख़ीस है उसमें काफ़ी ज़्यादा सुस्ती का मुज़ाहरा करते हैं। एड्स की बात करें तो ये वो केसेस हैं जो रजिस्टर्ड हो रहे हैं, शायद इस की जो तादाद है उससे भी बड़ी हो सकती है। अवाम में डॉक्टर साहब इसकी आगाही के लिए कौन से इक़दाम की ज़रूरत आप महसूस करते हैं? जी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अवाम में इसके मुतालिक मुकम्मल तौर पे आगाही हो, उनको पता हो कि ये कितनी ख़तरनाक बीमारी है, ये कैसे फैलती है और किस तरह इससे हम अपने आप को बचा सकते हैं। तो इसमें मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है, प्रिंट का बहुत बड़ा किरदार है, सोशल मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है, हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स का बहुत बड़ा किरदार है, हमारी एजुकेशन सिस्टम का और हेल्थ सिस्टम का बहुत बड़ा किरदार है कि हर एक इंटरवेंशन में जिसमें हम लोगों को सेहत के बारे में मालूमात फराहम करते हैं, उसमें एक HIV का एक कॉलम, एक इसमें एक हाशिया ज़रूर होना चाहिए कि ये भी एक बढ़ती हुई थ्रेट है आपकी पब्लिक हेल्थ को। इसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और जो आपने बात की तशख़ीस की, बिल्कुल ये जो आते हैं केसेस, वो तो बीमार हो के आते हैं, ऐसे भी होंगे जो एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, जो कैरियर होते हैं, या जो कि शर्म के मारे इनको अगर कुछ खतरा होता भी है वो नहीं आते। तो ये यकीनन इससे केसेस कहीं ज़्यादा हैं जो आपको रिपोर्ट हो रहे हैं। तो तशवीशनाक सूरत हाल है, और जिसके लिए हमें मिल के होल ऑफ गवर्नेंस और होल ऑफ सोसाइटल अप्रोच के तहत इस बीमारी का खला करना चाहिए, और इससे जो एहतियाती तदाबीर है उस पर अमल पैरा होकर इससे बचना चाहिए। बड़ी तशवीशनाक बात है जो आपने बताई कि हेजिटेशन की वजह से बहुत सारे मरीज़ हैं वो सामने नहीं आते। अच्छा डॉक्टर साहब, मुतासरा मर्ज़ से आज पंजाब पहले नंबर पर है, सिंध दूसरे नंबर पर है, तो इससे जो मर्ज़ है इससे मुतासरा मरीज़ के सेहत याबी के लिए कितना चांस होता है? बर वक्त इलाज अगर करवाया जाए तो मरीज़ बिल्कुल सेहतमंद हो जाता है? जी जी बिल्कुल। अभी तो काफ़ी एडवांसमेंट आई है ट्रीटमेंट में। ARV ट्रीटमेंट्स मौजूद हैं जो कि जब मिल जाती हैं तो वो जो ख़तरात हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं, ज़िंदगियाँ बच जाती है। और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में, ख़ास करके जब अफ्रीका में जब इसकी एपिडेमिक आई थी, कभी स्प्रेड हुई थी, तो ARV ट्रीटमेंट से उसमें काफ़ी कमी हुई है।
اور زندگیاں بحال ہو رہی ہیں، زندگیاں بچ رہی ہیں. تو جو ذمہ داری ہے ہماری کہ ہم وہ ٹریٹمنٹس بھی ان کو انشور کروائیں کہ یہ ریگولرلی رہتے رہیں، جس طرح فری ہم دیتے ہیں فری ان کو ملتی رہیں، اور ان کو جو سوسائٹی میں یا فیملی میں جو سپورٹ چاہیے وہ بھی ملتی رہے. رائٹ. تو آپ کیا سمجھتے ہیں ہنگامی بنیادوں پر حکومتوں کو کیا اقدامات کرنے چاہیے، کس طرح کے اویئرنیس پروگرام شروع کرنے چاہیے کہ جتنی تیزی سے یہ مرض پھیل رہا ہے اس کو روکا جائے؟ ہمارے سامنے جو مثال ہے وہ پولیو کی ہے. پولیو پہ گورنمنٹ نے کافی سیریسنس شو کی ہے، بہت بڑی کمٹمنٹ شو کی ہے، اور ٹاپ لیول پہ پرائم منسٹر سے لے کے آپ کی چیف منسٹرز، پھر ہر لیول کے ڈسٹرکٹ ڈپٹی کمشنر اور سارا عملہ اس میں انوالو ہوتا ہے. ساری ایک سوسائٹل اپروچ کے تحت ہم اس کا ایریڈیکیشن کرنے جا رہے ہیں. تو اس طرح HIV کے ساتھ بھی اس کا ایک نیشنل لیول کا ہائی پاور ٹاسک فورس ہو جس کو پرائم منسٹر چیئر کرے اور باقی صوبے اس کا حصہ ہوں، اور ٹیکنیکل ایکسپرٹس بھی اس کا حصہ ہوں، ریلیجس اسکالرز بھی ہوں، اور پھر اسی طرح پروونشل لیول پہ بھی پروونشل بورڈز ہو، کمیٹیز ہو، جس کو چیف سیکرٹریز ہیڈ کرے، اور باقی پوری مشین ہیلتھ کی، ایجوکیشن کی، ایڈمنسٹریشن کی، وہ اس کے ساتھ کنٹینیوسلی کر سکے ہم جوائنٹلی، پھر اس کی امپلیمنٹیشن کریں اور اس کی مانیٹرنگ بھی کریں. اور اویئرنیس کی جو مین بات ہے وہ تو ہماری میڈیا کے ذریعے بہت بہتر طریقے سے ہوتا ہے، خاص کر ہمارے سوشل میڈیا، فیس بک ہے، آپ کا ٹویٹر ہے، انسٹاگرام ہے. یہ چیزیں ہمارے جوان طبقہ بہت شوق سے دیکھتے ہیں. تو اگر اس کے ذریعے اس طرح چینل چلائے جائیں، یوٹیوب والنٹری سپورٹ پرووائڈ کریں، جی ہیلتھ ایجوکیشن پہ ایک سیشنز ہو، ہر ایک ڈیڈیکیٹ کرے ہر ایک چینل، کہ اسی طرح ہیلتھ کا ڈیڈیکیٹڈ سیشن ہو جس میں جی. اچھا ڈاکٹر HIV بھی ہو، باقی صاحب، بیماریوں کے بارے جب میں بھی آپ روک وفاقی تھام پہ وزیر اور اس کے صحت بارے میں. تھے تو اس وقت بھی یہی ریشو تھا اس مرض کے پھیلنے کا، یا اب بڑھ چکا ہے؟ وہ تو بتدریج اضافہ ہو رہا تھا. ہم نے کیا کیا تھا، وہ لڑکانہ کا جو ایپیڈیمک آیا تھا وہ کافی بڑا آؤٹ بریک تھا، اور اس سے کافی ہماری جانیں بھی ضائع ہوئی تھی، ہماری ڈگنیٹی پہ بھی بڑا امپیکٹ آیا تھا. تو ہم نے اس کی انویسٹیگیشن کی، اور اس میں ہم نے انٹروینشنز کی جو خامیاں تھی، وہ مین چیز وہی بات آ جاتی ہے کہ جو انفیکشن پریونشن کنٹرول میجرز ہے وہ نہیں اپنائے گئے تھے، اس میں بے احتیاطی اور اس میں غفلت کی گئی تھی. تو اگر ہم وہ کریں تو یہ مرض پھیلنے سے ہم بچ سکتے ہیں، اور انفیکشن اس طرح کنٹرول رہے گا اور بہت ساری زندگیاں بچ جائیں گی. تو جب ہمارا تو بڑا قلیل ٹائم تھا، 6-7 مہینے، لیکن ہم نے پرائیورٹائز ضرور کیا تھا HIV کو. ہم نے پروگرام بنایا تھا، اس میں ہم نے گلوبل فنڈ سے پیسے بھی لائے ہیں. ہم کافی تعداد میں بہت بڑی اماؤنٹ ہم گلوبل فنڈ سے لائے ہیں HIV TB اور ملیریا کے لیے، کوئی $300 ملین، اور وہ صوبوں کے پاس جا رہے ہیں تاکہ صوبے اسی کے ذریعے ARV ٹریٹمنٹ ہو گئی، پھر اس کا انویسٹیگیشن کی جو اکوپمنٹس ہے وہ لے لیں، اسی طرح ڈیٹیکشن کا، اور پھر سائیکو سوشل سپورٹ کا. تو اس میں ہم نے یہی کیا تھا. اور ورلڈ ایڈز ڈے ہم نے منایا تھا 1 دسمبر کو، اور اس میں ہم نے کمٹ کیا تھا کہ گورنمنٹ بھی کنٹریبیوٹ کرے گی مسلسل اس عمل میں، کیونکہ یہ کسی ڈونر کی سپورٹ سے اکیلے نہیں ہو سکتا جب تک کہ گورنمنٹ اور سوسائٹی خود کمٹ نہ کرے. بالکل ٹھیک ہے. حکومتوں کی سپورٹ بہت زیادہ ضروری ہے، کسی ڈونر کی سپورٹ سے نہیں ہو سکتا، سوسائٹی سے بھی نہیں ہو سکتا، حکومت تو کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. ڈاکٹر ندیم جان صاحب، سابق وفاقی وزیر صحت، ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے. آپ کا بہت شکریہ. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، اس کی تدارک کے لیے، اس کی روک تھام کے لیے حکومتوں کی بڑی اور اہم ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں، اور اس مرض کو روکنے کے لیے ہماری خود کی بھی ذمہ داری ہے. سوسائٹی میں اویئرنیس بہت زیادہ پھیلانی چاہیے اس مرض کو روکنے کے لیے. بچوں میں جس طریقے سے یہ مرض پھیل رہا ہے، اس حوالے سے بہت زیادہ اویئرنیس کی ضرورت ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.